सामीन आदाब, आज के हमारे मेहमान हैं मारूफ ब्रॉडकास्टिंग की दुनिया में आवाज के शहंशाह, मुसव्विर, अदीब जनाब शुजा सुल्तान साहब। शुजा सुल्तान साहब, आपका इस्तकबाल है हमारे स्टूडियो में। शुक्रिया। आप आज हमारे स्टूडियो में वैसे आते रहते हैं, लेकिन आज क्या फील करते हैं? आज की जिंदगी, आपकी जिंदगी के बारे में बात होगी। आज मुझे लगता है कि जहां मैं लोगों का कच्चा चिट्ठा बाहर निकालता था, शायद आज मेरी शामत आई है। शुजा साहब, आपकी जो ब्रॉडकास्टिंग में यहाँ पे जो सर्विस रही है बहुत देर तक, वो जो अरसा आपका यहाँ रहा है और लोगों तक आपकी आवाज पहुंची और एक मारूफ ब्रॉडकास्टर की हैसियत से सामने आए, कब ये सब हुआ था? ब्रॉडकास्टिंग तो बहुत बचपन से मेरा जिसके साथ ताल्लुक रहा है। मैं सन 57-58 से छोटा बच्चा था उन दिनों, तो मैं बच्चों के प्रोग्राम में यहाँ हिस्सा लेने के लिए आता था। तो साथ ही ये अल्लाह की देन थी कि आवाज उन दिनों भी लड़कपन में भी अच्छी थी, बर्दाश्त कर लेते थे लोग। तो उस जमाने में कुछ रेडियो ड्रामों में भी हिस्सा लेने का मौका मिला। यहाँ मरहूम कैसर साहब थे, वो ड्रामा प्रोड्यूस करते थे। मरहूम बशीर भट्ट साहब थे, वो ड्रामा प्रोड्यूसर थे। उन्होंने मौका दिया। कमाल अहमद सिद्दीकी साहब, वो भी ड्रामा प्रोड्यूस करते थे। तो एज ए चाइल्ड आर्टिस्ट उन्होंने मुझे इंट्रोड्यूस किया प्लेज पे, रेडियो प्लेज में। और उस जमाने में तो लाइव होते थे प्रोग्राम, रिकॉर्डिंग बहुत कम हुआ करती थी। तो इस तरह आगाज हुआ। और ज्वाइन कब आपने किया? हाँ, ये ऐसा हुआ कि ब्रॉडकास्टिंग के साथ ताल्लुक तो था ही। एक रोज प्राण किशोर साहब, तो मैं फारिग हो चुका था अपनी तालीम से, तो घूम रहा था, तो मेरे कहने लगे शुजा जॉब करोगे? मैंने कहा जी जॉब की तो जरूरत है। तो कहने लगे कि कुछ अनाउंसर्स की जरूरत है हमें। तो मैंने कहा करो तुम, चलो मेरे साथ। तो यहाँ स्टेशन डायरेक्टर थे मैनी साहब, तो एल मैनी, तो उनके पास ले गए। तो कहा शुजा के लिए तो है जगह, आ जाओ ज्वाइन कर लो। तो दूसरे दिन मैंने ज्वाइन कर लिया। वाह, ये कब ज्वाइन किया? ये 1975 जी आपने ज्वाइन किया। और फिर काफी देर आप यहाँ रहे? एज अनाउंसर मैं चंद महीने मैंने एज अनाउंसर रहा जी। तो उसके फौरन बाद मुझे ड्यूटी अफसर बना दिया गया। तो लेकिन ये है कि माइक्रोफोन से मेरा ताल्लुक बराबर कायम था। मैं प्रोग्राम प्रोड्यूस करता रहा, आवाज भी देता रहा, फरमाइश जी अभी भी सामान को खतों के जवाब दिया करता था। और ड्रामा वगैरह में तो खैर वो तो आता ही रहता था। जी, शक्ल सूरत से आप बहुत ही अच्छे हैं। तो आप बॉलीवुड अगर कोई खातून ये कहती है शायद मेरी हौसला अफजाई होती। बहरहाल शुक्रिया जी। तो कहीं आपको नहीं लगा कि मतलब आप ब्रॉडकास्टिंग की दुनिया में आए हैं तो कहीं बॉलीवुड आप ज्वाइन करें? ऐसा बिल्कुल जहन में नहीं जी नहीं, क्योंकि देखिए वहाँ बॉलीवुड के बारे में हम सुनते थे, क्योंकि बहुत सारे मेरे साथी, 2-4 साथियों ने कोशिश की वहां पे, तो वो बुरी तरह से बेचारे मात खा के तो लौट आए थे। तो मैं रिस्क नहीं लेना चाहता था किसी तरह का। जी। तो ब्रॉडकास्टिंग में अपना मजा है। ये तो आप जानते ही हैं, एक बार माइक्रोफोन की चार्ट लग गई, वो उसका चस्का लग गया, जिंदगी भर नहीं छोड़ना चाहिए। जिंदगी भर नहीं छूटता इसका साथ। स्कूलिंग के हवाले से बात करें? मैं 10th तक, 10वीं जमात तक तो मैं नेशनल हाई स्कूल श्रीनगर में पढ़ा हूँ। दीवान बाग करण नगर में। जी। तो उसके बाद में फिर एसपी कॉलेज में, एसपी कॉलेज के बाद फिर वहां से डिग्री लेके फिर पोस्ट ग्रेजुएशन किया मैंने पॉलिटिकल साइंस में। जी। तो कहीं आपको लगा कि जो आप रेडियो आया करते थे बचपन में और फिर इसी से जुड़े आप फैमिली सपोर्ट था और घर में जो वालिदैन का सपोर्ट था कि आप ब्रॉडकास्टिंग में जाए या कोई और वो चाहते हैं कुछ और? नहीं, मैं एक आपसे छोटी सी यहाँ पे एक अर्ज करूं, वो ये कि मैं बुनियादी तौर पे मुसव्विर हूँ और मुसव्विर बनने में ब्रॉडकास्टिंग में
میرا بہت بہت رول ادا کیا ہے, بہت زیادہ میری مدد ہوئی ہے. میرے بچپن میں ہمارے گھر میں آمدنی کے ذرائع کچھ زیادہ نہیں تھے, اور مصوری کا شوق ایسا شوق ہے کہ اس میں پیسہ بہت چاہیے, خرچہ بہت ہوتا ہے, رنگ ہیں, کاغذ ہیں, برش ہیں, ان چیزوں کی ضرورت رہتی ہے. تو اب گھر سے تو وہ خرچے پورے نہیں ہو سکتے تھے. اب گھر والے کالج اسکول کی فیس دیتے یا میرے یہ شوق پورا کرتے. تو بس یہ ریڈیو کے پروگرام مل جاتے تھے. اور بچپن میں تو جب ہم بچوں کے پروگرام میں آیا کرتے تھے تو 5 روپے ملتے تھے ایک پروگرام میں, اور 5 روپے اس وقت کے بہت ہوتا ہے, بہت. 5 روپے جیب میں ہوں تو پھر آدمی بادشاہ کہلاتا. اس کے بعد میں پھر 25 روپے فیس ہو گئی, اس کے بعد 50 ہو گئی, پھر اس کے بعد میں پڑھتے گئے اسی طرح سے. تو اب یہ ہے کہ یہ خرچہ جو برداشت ہوتا تھا میرا, تو یہ براڈ کاسٹنگ سے ہی ہوتا تھا, یہ صحیح بات ہے. اور آپ کے والدین یہی چاہتے تھے, مطلب کسی بھی طریقے سے آپ کچھ؟ دیکھیے, میں ایک بیوروکریٹ فیملی سے تعلق ہے میرا. میرے والد تحصیلدار تھے اور میرے سارے بھائی سوائے ایک کے بیوروکریٹ ہیں, بڑی ہائی پوسٹ پہ HODs رہ چکے ہوں. تو ان کا سب کا شوق تھا کہ میں بھی اس پہ جاؤں. تو دراصل میں نے دیا بھی تھا ایک بار. میں نے گریجویشن کے بعد میں KAS کا ایگزام دیا تھا میں نے, لیکن بدقسمتی یا خوش قسمتی کہیے کہ میرا سلیکشن نہیں ہوا. تو پھر براڈ کاسٹنگ میں آ ہی گئے. تو 4-5 سال میرا مستقل ایک سلسلہ یہاں پہ رہا. آپ سے بات جاری رکھتے ہیں, لیکن کیا سننا چاہیں گے؟ آج آپ ریڈیو تشریف فرما ہیں, تو کیا آپ سننا چاہیں گے؟ کشمیر کی ایک لیجنڈری ایک شاعرہ ہے حبا خاتون. حبا خاتون, جی. ان کا ایک گانا ہے کہیں آج آپ کو یہ نہیں لگ رہا ہے کہ آپ آج مائکے آئی ہیں, اور ایک وہ جو لڑکی ہوتی ہے کبھی جب مائکے آتی ہے تو پھر سسرال والی وہ جو وہاں پہ میں اس لیے سننا چاہتا ہوں کہ اس کی ریکارڈنگ میں نے کی ہے. یہ تو سامنے سے آگا, آپ بھی سنیے اور سامعین کے لیے بھی ہم پیش کرتے ہیں. سامعین, سری نگر کے FM اسٹیشن سے آپ پروگرام سماعت کر رہے ہیں شخصیات. آج اس پروگرام کی زینت ہے ہماری وادی کے معروف براڈ کاسٹر, براڈ کاسٹنگ کی دنیا میں آواز کے شہنشاہ, مصور اور ادیب جناب شجاع سلطان صاحب. شجاع صاحب, جی, یہاں پہ آپ کافی عرصہ آپ نے گزارا. جی, ریڈیو کشمیر سری نگر میں. جی ہاں. کچھ ایکسپیرینس ہوں گے اور کچھ ایسی یادیں میری ہوں گی؟ کچھ نہیں, بڑی خوبصورت یادیں اس اسٹیشن سے وابستہ ہیں. بہت پیار ملا مجھے یہاں. جی. اور قدر بھی بہت, یعنی حالانکہ بہت ینگ تھا میں, 21-22 سال کی عمر میں نے جوائن کیا ہے ریڈیو. تو اس وقت یعنی اسٹیشن ڈائریکٹرز ایسے ہوا کرتے تھے کہ جن کے کمرے کی طرف دیکھنا بھی مشکل تھا. بالکل. اور وہ اسٹیشن ڈائریکٹرز اتنا اعتماد کرتے تھے میرے پر کہ کوئی بھی امپورٹنٹ پروگرام ہو یا کہیں کوئی OB ریکارڈنگ ہو, کہیں کسی اہم شخصیت کا انٹرویو کرنا ہو, تو یہ ذمہ داری مجھے ہی سونپی جاتی تھی. تو یہ اپنے لیے ایک بہت بڑا اعزاز ہے. تو یہ ایک بہت بڑا ایکسپیرینس ہے. کون تھے تب آپ کے, جی, جو آپ کا حوصلہ بڑھاتے, آپ کو سکھایا؟ مجھے سکھایا. جہاں مطلب ہمارے ایک اسٹوڈیو گارڈ ہوا کرتے تھے شام لال, وہ بھی ہوتے تھے, اللہ ان کو غریب رحمت کرے. شام لال تو ہیں ابھی بھی. تو ان سے لے کر میں نے کہ نہیں گیا میں نہیں صاحب تک میں سیکھتا ہی رہا, اور اب بھی سیکھ رہا ہوں میں, کیونکہ یہ فن ہے. عظمت ہے آپ کی بھی. فن ہے, یہ فن ہے. فن کی تکمیل کبھی نہیں ہوتی. اگر ہم دیکھیں اس کے لیے 7 جنموں تک انسان اس میں سیکھتا ہی رہتا ہے. اس میں بہت گنجائش ہے سیکھنے کی. لیکن ایک چیز ہے, جب میں نے ریڈیو جوائن کیا تو اس وقت براڈ کاسٹنگ کا جو ایک یعنی ایک طور طریقہ تھا وہ کچھ الگ طرح کا تھا. یعنی
بہت سلو قسم کی. جیسے میں آپ کو نمونہ آپ کے لیے پیش کروں گا. جیسے ہم اناؤنسمنٹ دیتے ہیں کہ یہ ریڈیو کشمیر سری نگر ہے, اس وقت دن کے 12:30 بجے ہیں, خبریں سنیے. تو لیکن یہ انداز کچھ اس طرح کا ہوتا تھا کہ بہت آہستہ سے, یعنی سلو موشن میں جسے کہیں گے کہ یہ ریڈیو کشمیر سری نگر ہے, 12:30 بجے چاہتے ہیں, خبریں پیش خدمت ہیں, پہلے اردو اور اس کے بعد کشمیری میں. تو اس میں تھوڑی سی تبدیلی لائی میں نے. میں نے کہا کہ وقت جو ہے وہ کسی کا ساتھ ہے, وہ تیزی سے جا رہا ہے, تو براڈ کاسٹنگ بھی تیزی سے بات کریں گے آپ تو دوسرے تک پہنچ ہی جائے گی. تو آہستہ براڈ کاسٹنگ میں یہ ہو جاتا ہے کہ دوسرا بور ہو جاتا ہے. تو کہتا ہے کہ شاید اس نے کھانا نہیں کھایا ہوا. تو یہ تھوڑی سی چینجز لائیں. حالانکہ کچھ میرے بہت مطلب کچھ آفیسرس اس سے مطلب اسے پسند نہیں کرتے تھے, لیکن اب بہرحال لوگوں نے پسند کیا. سامعین نے پسند کیا, بہت اچھا تھا. آپ کے کون سے خاص پروگرام رہے آپ نے جو آپ کا یہاں پہ ٹینور رہا اس دوران؟ ایک تو آپ نے کہا کہ آپ کے خط آپ کی جو کرتے ہیں, اور کوئی خاص پروگرام جو آپ؟ ایک میں پروگرام کرتا تھا جی, میرے ہوتے ہوئے یہاں پہ میں نے جوائن کیا تھا تو یووانی سروس اسٹارٹ ہوئی. تو اس میں ایک پروگرام ہوتا تھا, روز کا پروگرام تھا, 10 منٹ کا چنک ہوتا تھا, سرے راہے. وہ میں ہی پروڈیوس بھی کرتا تھا. اس میں راستے میں وہ یعنی ٹیپ ریکارڈر لے کے آپ سڑک پہ چلے آئے, کسی سے بھی آپ انٹرویو کر لیں, 4-5 منٹ 10 منٹ اس سے بات کر لیں. کوئی ٹورسٹ ہو, کوئی چھابری فروش ہو, کوئی ریڑے والا ہو, کوئی اچھا بیوروکریٹ کیوں نہ ہو, اور مطلب یہ کہ عوامی مسائل کے بارے میں, کشمیر کی خوبصورتی کے بارے میں. بہت بڑا فیلڈ تھا اس کا, اور یہ روزانہ پروگرام ہوتا تھا. ایک تو وہ, دوسرا میری ایما پر یہاں نیئر صاحب کے نیئر صاحب جانتے ہیں کہ اصل تو براڈ کاسٹنگ کے شہنشاہ انہیں کو کہا جانا چاہیے. میری ایما پر انہوں نے ایک پروگرام یہاں سے شروع کیا تھا, بزم سامعین. اس میں یہ تھا کہ خط کے لیے شکریہ, جو اس کے لیے جو خط آتے تھے ہمارے پاس, تو ان میں جو ہفتے بھر میں سب سے اچھا خط ہوتا تھا اس کو ہم سنبھال کے رکھ لیتے تھے. تو اس خط لکھنے والے کو ہم فون پہ یا ان کے ایڈریس پہ ہم دعوت دیتے تھے. تو 4-5 اس طرح کے سامعین کو بٹھا کے ان کے ساتھ پروگراموں کے بارے میں گفتگو ہوتی تھی اور تبادلہ خیال ہوتا تھا. تو اس پروگرام کو بڑا مقبول ہوا. تو مجھے یاد ہے کہ ایک پروگرام ہم نے وہاں آڈیٹوریم میں بھی کیا تھا اسی طرح کا, اور نیئر صاحب ہوتے تھے, پروگرام آفیسرز کو بلاتے تھے. کوئی شکایت ہوتی تھی سامعین کو تو پروگرام آفیسر خط کے لیے شکریہ پروگرام میں آتے تھے. جیسے بھجن لال سوپوری کو ہم نے لایا پروگرام میں, ان کو کہا کہ بھائی آپ کے بارے میں لوگوں کا یہ کہنا ہے تو آپ جواب دیجیے خود. تو اس طرح کی یہ صورتحال رہی. آواز کے بارے میں, جو آواز ابھی بھی آپ سنبھالے ہوئے ہیں, ایک اٹریکشن ہے آپ کی آواز, یہ اللہ کی کہیں آپ کو ریاض وغیرہ تو نہیں, ریاض کرنا پڑا, کسی طرح آپ اپنا گلا ٹھیک رکھیں اور آواز جو آپ یہ میں آپ سے صحیح بتا دوں, ہے تو بنیادی طور پہ یہ اللہ کی دین. خدا نے, یہ خدا داد ایک چیز ہے. تو لیکن اس کو مانجنے میں تھوڑا کرنا پڑی. تو ایسا ہوتا تھا کہ میں اخبار کے تراشے لے کر, یا اخبار کا کوئی اداریہ ہوتا تھا یا کسی کتاب کا کوئی چیپٹر ہوتا تھا, وہ لے کے میں اس کو پڑھتا تھا, اور باقاعدہ ان میں کہاں پہ پنکچویشن, کہاں پہ آپ کو پاز دینا ہے, کہاں پہ آپ کو رکنا ہے, کہاں پہ آپ کو آگے بڑھانا ہے, اور پھر ماڈولیشن, آپ لفظ کا اتار چڑھاؤ, سور جسے کہتے ہیں, یہ تو موسیقی ہے. جی تو ایک سپاٹ لہجے میں آپ بات کریں گے تو لوگ پسند نہیں کریں گے, لیکن اگر تھوڑی سی ماڈولیشن سے بات کریں آپ تو پیار. کوئی ایسا واقعہ جو آپ کو یاد ہے ریڈیو کشمیر سری نگر میں آپ کام کرتے ہوئے, جو ابھی بھی آپ کے آنکھوں کے سامنے ہیں؟ جی بہت سارے واقعات ہوئے ہیں. میں ایک واقعہ میں کبھی نہیں بھول سکتا ہوں. وہ بار بار میرے ذہن میں آتا ہے. وہ اس دن شاید اللہ تعالیٰ نے عزت رکھ لی میری. یہ سن 77 کی بات ہے, 77-78 کی بات ہے. سردیوں کے دن تھے,
میری مارننگ ڈیوٹی تھی جی ایز ڈیوٹی آفیسر. رات میں بہت بھاری برف پڑ گئی. جی گاڑی آ نہیں سکتی تھی. گاڑی آتی تھی پک اپ کرنے کے لیے گھر سے, تو آ نہیں پائی. تو میں 5 بجے صبح گھر سے نکل گیا. میں نے کہا گاڑی تو آ نہیں پائے گی. بٹمالو میں رہتے تھے ہم, اور بٹمالو سے یہاں تک کا آپ دیکھ لیجیے اب کتنا ڈسٹینس ہوگا, قریب 3-4 کلومیٹر تو ہوگا ہی. تو ہاں, یہ گھٹنوں تک برف میں میں چلتے چلتے آیا, ٹھٹرتا ہوا پہنچا میں گیٹ پر. گیٹ پر پہنچا, یہاں سیکورٹی والوں سے پوچھا, میں نے کہا کوئی آیا ہے؟ کہا جی کوئی نہیں. تو ایک ہمارے ہوتے تھے, مجھے یاد ہے ان کا نام بھی اچھی طرح سے یاد ہے, مسٹر سنتانم. وہ انجینئرنگ اسسٹنٹ تھے. ان کو دیکھا میں نے گیٹ کے باہر, وہ ٹھٹر رہے ہیں سردی میں. تو ریڈیو کالونی سے تو ان کا تو نزدیک ہی تھا. اب مسئلہ یہ ہو گیا کہ اناؤنسر ہمارے ایک تو امین بھائی, جی محمد امین صاحب, وہ نشاط میں رہتے تھے, وہ بھی نہیں آ پائے. پھر تھوڑا یہ کہ کمرشل سروس سے نہ ڈیوٹی آفیسر آ پایا اور نہ اناؤنسر آ پائے برف کی وجہ سے. اور تیسری آفت یہ تھی کہ یووانی سروس سے ہم کو ومبلڈن کے وہ لائف اس کا وہ دینا تھا, رننگ کامنٹری. اب 3 چینلز, اکیلا میں ڈیوٹی آفیسر بھی, ایک اسٹوڈیو سے دوسرے اسٹوڈیو, اور کمرشل میں آپ جانتے ہی یہاں پہ اسپاٹس چلانے ہوتے ہیں. اور مجھے کوئی علم نہیں, میں کیو شیٹ دیکھ کے بس اللہ کی مہربانی سے ہی اسی کے فضل پہ میں چلتا رہا. اور تب جا کے کہیں کوئی 8 بجے کوئی اور نظر آیا اور میری جان میں جان آئی ہے. اور آج بھی جب مجھے یاد آتا ہے وہ واقعہ میرے سمجھیے رونگٹے کھڑے ہو جاتے ہیں. یہ تو بالکل بات ہی ایسی, اور واقعہ ایسا ہے. آپ سے بات جاری رکھیں گے, لیکن کیا سنیں گے آپ؟ جی ہاں, میرے استاد ہیں شاعری میں, شہریار, جی بہت مشہور شاعر ہیں. ان کی ایک غزل ہے بہت پیاری گائی ہے, جستجو جس کی تھی اس کو تو نہ پایا ہم نے, اس بہانے سے مگر دیکھ لی دنیا ہم نے. آپ کے لیے پیش کرتے ہیں, اور سامعین آپ بھی سنیے. سامعین, سری نگر کے FM اسٹیشن سے آپ پروگرام سماعت کر رہے ہیں. شخصیات آج کے اس پروگرام کی زینت ہیں. وادی کی معروف شخصیت براڈ کاسٹنگ کی دنیا میں ایک ایسی آواز, جی دوستوں, شجاع سلطان کی. ادیب, مصور, لیکچرر, میوزک اینڈ فائن آرٹس. شجاع صاحب جی, اتنی ساری چیزیں آپ میں, اور ہم بالکل بھول جاتے ہیں اب کیا کہیں, اتنے سارے گن آپ ہیں. اور یہ بتائیے, جو آپ شاعری کی طرف جی کب سے, یہ کب ہوا اور کیوں کیسے ہوا؟ یہ بھی اتفاق ہی ہوا جی. وہ دراصل یونیورسٹی میں پڑھتے تھے ہم, تو سن 1969 کی بات ہے. تو غالب صدی وہ بنا رہے تھے وہاں پہ یونیورسٹی میں. وہاں مرحوم قاضی غلام محمد تھے, حامدی صاحب وغیرہ, یہ سب ان دنوں ہیڈ آف دی ڈپارٹمنٹ تھے اردو کے, عبدالقادر سروری. میں اسٹوڈنٹ تو پولیٹیکل سائنس کا تھا, لیکن اٹھنا بیٹھنا میرا ان ادیبوں کے ساتھ ہی رہا. تو وہ کہنے لگے شجاع, تو وہ طرح مشاعرہ ایک کرنا تھا انہوں نے. تو کہا شجاع تم بھی کوشش کرو, تم اچھی خاصی اردو بول لیتے ہو, لکھتے بھی ہو, تو کوشش کرو شاعری کی. تو میں نے کر ڈالی, کوشش کر ڈالی. نا حامدی صاحب نے کہا کہ یار تم تو شاعر ہو, تم شاعر بن گیا. کیا لکھنا پسند کرتے ہیں آپ؟ غزل, نظم؟ جی میں غزلیں بھی لکھتا ہوں, نظم بھی. یہ وہ اس پہ اسٹیٹ آف مائنڈ پہ, ذہنی کیفیت پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. آپ کے چند اشعار سننا چاہیں گے؟ یہ چھوٹی سی غزل ہے. لفظ چاہے لفظ ہو, لفظ چاہے بے صدا ہو, لفظ چاہے لفظ ہو, چاہے بے صدا ہو, لفظ چاہے بے صدا ہو اور صدا بے نقش, چاہے زندگی موت پر بھاری ہو, لیکن میری نظروں میں وہی ہے معتبر جس نے میری روح کی خاموشیوں کو اجنبی سمجھا نہیں. کیا بات, کیا بات. تو غزل کے چند شعر سنے. آنکھ اٹھاتے ہی تمنا کی سزا مل جائے گی, آنکھ اٹھاتے ہی تمنا کی آئینے کے ساتھ فصل آئینہ مل جائے گی. آؤ
फिर सड़कों पे निकले, फिर से आवारा फिरें, सांस लेने को कहीं भीगी फजा मिल जाएगी, और सर बसर हम भी सुकूते मर्ग थे, सोचा न था दोस्तों के लब से जीने की दुआ मिल जाएगी। ये बहुत ही वाकई बहुत ही अच्छे शायर आपने जो अभी इरशाद फरमाए। आप शुजात साहब, आप ये बताइए, जो आप इस वक्त काम कर रहे हैं एज लेक्चरर म्यूजिक एंड फाइन आर्ट्स में, आप चले रेडियो के बाद, क्या वजह हो गई कि मतलब आप रेडियो छोड़कर चले गए? मैं सबसे पहले मतलब पहले ही मैं अर्ज कर चुका हूं कि मैं बुनियादी तौर पर मुसाफिर हूं। ब्रॉडकास्टिंग ने मुझे सहारा दिया, मुसव्विर बनने में मेरी मदद की जी। तो अब स्टूडियो वहां भी है, स्टूडियो यहां भी है जी। तो अब सिर्फ मीडियम का फर्क है, तो क्योंकि मुसव्विरी तो मेरा इश्क है जी। और ये आपने बिल्कुल बस सिर्फ जो आपने कहा कि मीडियम का फर्क है जी हाँ। और आपको कितना ये जो डिफरेंशिएट अगर आप कर पाएंगे कि बहुत ज्यादा है कि मतलब जहाँ पे ये आवाज की दुनिया है और यहाँ पे जो आवाज से आप एक्सप्रेस करेंगे वहाँ तो आपका कलम हाथ में, आपका ब्रश हाथ में होगा, फिर आपको एक्सप्रेस अपने दिल के ख्यालात जो होंगे आप दूसरों तक पहुंचाने में। देखिए, ये चाहे ब्रॉडकास्टिंग आप नस्र में कर रहे हो या गाने में कर रहे हो या मौसीकी में कर रहे हो, लफ्ज खुद एक आहंग रखता है जी, और लफ्ज रंग है जी जी जी। तो और वहां रंग ट्यूब से निकलते हैं, तो फर्क कोई खास तो है नहीं। यानी आप लफ्जों को तरतीब देके आप बोलते हैं और वो मॉड्यूलेशन करके उनमें उतार चढ़ाव लाते हैं ताकि दूसरे को अच्छा लगे जी। तो इसी तरह रंगों का भी है कि रंगों को आप इस तरह इस्तेमाल करते हैं कि वो दूसरों को, देखने वालों को अच्छे लगे, प्यारे लगे, खूबसूरत लगे। बहुत सारी तस्वीरें आपने बनाई होंगी और जब अपने लिए आपने तस्वीर बनाई, अपनी जो लाइफ पार्टनर आपने जब चुना, अपना लाइफ पार्टनर जी, किस तरह की तस्वीर बनाई थी तब आपने? दरअसल यहाँ मैं थोड़ा सा आपसे मुआफी चाहूंगा, मैं पोर्ट्रेट्स नहीं बनाता, मैं लैंडस्केप पेंटर हूँ। मैं बुनियादी तौर पे मैं फितरत से अपना मवाद लेता हूँ जी। अपना सब्जेक्ट मैटर जो है वो मैं फितरत से लेता हूँ, तो अब उनको अरेंज करके जो अपना मेरा आपके मैरिज के बारे में जो हमने पूछा था कि आपकी मैरिज कब हुई? सन 76 में मेरी शादी हुई थी। चॉइस मैरिज थी क्या? नहीं, घर वालों की पसंद थी, तो अरेंज्ड। तो आपकी फैमिली जो है, आप जो मुसव्विर हैं, इसमें उनका साथ रहा? कहीं आपको ये नहीं लगा कि मतलब नहीं वो बोर हो गए हैं? मतलब मैं आपसे एक बात यहाँ पे बिल्कुल साफ तौर पे कह दूं कि मुझे बचपन में बहुत हौसला अफजाई मिली है जी। भाइयों की तरफ से, खासतौर पे जो बड़े भाई हैं उन्होंने बहुत हौसला अफजाई की मेरी, बिल्कुल। और वहाँ पे जो तजुर्बा आप म्यूजिक एंड फाइन आर्ट्स में आप चले गए, वहाँ पे कुछ आपका एक्सपीरियंस तो वहाँ तो टीचिंग का काम है, वो बिल्कुल एकेडमिक्स है जी, टोटल एकेडमिक्स। जैसे हम दूसरे मतलब वहाँ पे बच्चों को ग्रामर सिखाना है जी, जैसे हम उर्दू सीखते हैं, ये भी लैंग्वेज है जी, बिल्कुल। रंगों की जुबान जी, लकीरों की जुबान जी, तो वो लैंग्वेज आपको आगे पहुंचानी है, आपको सिखाना है वो लैंग्वेज, उसकी ग्रामर सिखाना है। मुझे याद है जो रेडियो कश्मीर के नीचे जो ऑडिटोरियम के, अच्छा वो मेरे जी नहीं वो उसका एक खूबसूरत, एक तो अभी मेरे ख्याल में बहुत ही खूबसूरत है और मैं अपनी आंखों से देखा हूँ, हर रोज आता हूँ तो आप याद आते हैं। तब क्या था आपके जहन में, किस तरह का ख्याल था? हाँ, वो बस आवाज को मैं रंगों में ले आना चाहता था जी। तो हमारे दोस्त भी हैं और यहाँ स्टेशन डायरेक्टर भी हैं, रहे हैं अशरफ साहिल साहब जी, मेरे बड़े करीबी दोस्त हैं। उन्होंने फरमाइश की कि शोया ये जगह खाली है जो इसमें रंग भर दो, तो मैंने कहा ठीक है। तो एकदम ज़हन में यही आया कि मैं आवाज को ट्रांसलेट करूं रंगों में जी। तो अब वो देखिए उसमें वो बहाव है,
जैसे आवाज में बहाव होता है, तो वो बहाव लाने की कोशिश की। उसको जरा कहीं कहीं मॉड्यूलेशन करके, कहीं पे आप देखेंगे कहीं पहाड़ है, कहीं पत्थर चोटी है, कुछ है, तो वो उस बहाव को उतार चढ़ाव में तब्दील करने के लिए इस तरह के एलिमेंट्स मैंने यूज किए। आपको ये नहीं लगा कि जो भी जिस तरह आप नेचर के बिल्कुल क्लोज बनाना चाहिए, एक इंसान फील करता है कि नेचर के क्लोज रहे तब जाके वो अपने जो ख्यालात है वो एक्सप्रेस कर पाएगा, खासकर जो म्यूजिक एंड फाइन आर्ट्स में जिस तरह आप काम कर रहे हैं। नेचर से तो आप भाग नहीं सकते, नहीं भाग सकते। नहीं, ये सबसे बड़ा टीचर तो आपका नेचर है। जी जी, सबसे बड़ा टीचर। देखिए, फिर हम आवाज की तरफ लौटते हैं जी। तो आवाज आप देखिए, झरनों की, दरिया की, चिड़ियों की चहचहाहट है, हवा की सरसराहट है, पत्ते हिलते हैं तो उनकी उसकी आवाज है, या जब आप सूखे पत्तों के ऊपर कदम बढ़ाते हैं, उनके ऊपर चलते हैं तो उनकी अपनी एक आवाज है। तो तेज बहते हुए दरिया का अपना है, फव्वारे का अपना है, यानी आवाज से तो आप कहीं भाग नहीं सकते। बचपन में आपके बचपन की तरफ लौटते हैं। जी हाँ। आपको अपनी वो शैतानी वगैरह कुछ याद है, किस तरह की आप जो तंग करते थे या दूसरे बच्चों के साथ जो खेलते अपने दोस्तों? क्रिकेट मेरा जुनून था। क्रिकेट? हाँ, वो बहुत क्रिकेट खेलता था मैं जी। मैं अक्सर मतलब ये कि अगर ये पेंटिंग का शौक न होता तो मैं जरूर क्रिकेट बने रणजी ट्रॉफी को जरूर खेल लिया होता, इतना था। बहुत जुनून। खैर, आपके साथ बात हम जारी रखते हैं, लेकिन आपकी फरमाइश के आपकी सिलेक्शन होगी, क्या सुनना चाहेंगे? एक फिल्म थी आंधी जी, उसमें एक गाना है किशोर का और लता का गाया हुआ, जी, तेरे बिना जिंदगी से कोई शिकवा जी। इसके साथ भी मेरी कुछ यादें वाबस्ता हैं। बताइए, पहले बताइए। वो दरअसल ये आंधी फिल्म लगी जी, तो रिलीज हुई थी यहीं पे रीगल सिनेमा में जी। तो मैं और मेरी एक साथी थी, इस वक्त वो स्टेशन डायरेक्टर हैं, सीता नंदा, हम दोनों यहाँ पे ड्यूटी अफसर थे। तो हमारे लिए पास भेज दिए गए, तो पास भेजे तो हम गए देखने के लिए। फिल्म रिलीज उसका था उस दिन शो, पहला शो था। फिल्म हमको बहुत पसंद आई और खासतौर पर मौसीकी उसकी जी। तो दूसरे दिन हम टेप रिकॉर्डर लेके पहुंच गए। हमने कहा इसके गाने जो है रिकॉर्ड करके लाएंगे जी। तो फिर हम लोग ये गाना चलाया था, ये पहला गाना यही रेडियो से। बहुत ही अच्छी बात है, और आपके लिए हम पेश करते हैं आपका ये पसंदीदा नगमा। सामीन को भी पसंद आएगा, हमें उम्मीद है। श्रीनगर के एफएम स्टेशन से आप इस प्रोग्राम समाप्त कर रहे हैं। शख्सियात आज हमारे खास मेहमान हैं, हमारी पार्टी के मारूफ ब्रॉडकास्टर और अदीब और मुसव्विर जी शुजा सुल्तान साहब, जिनके आवाज से आप मुतारिफ हैं। और शुजा साहब, बिल्कुल अब आज आप जिंदगी के उस मोड़ पे हैं जी। अगर पीछे मुड़कर देखेंगे, अप्स एंड डाउन्स अपने सामने रखेंगे, तो क्या महसूस करते हैं आप? महसूस क्या, हर दिन हर नया सूरज यही आवाज देता है कि पीछे मुड़ के नहीं देखो जी, आगे देखो। तो कहीं जो आपको ये नहीं लग रहा है कि कहीं आप जो आपने मिस किया है, कुछ जो आप पाना चाहते, जो आपका एम था वो मुकम्मल नहीं कर पाए आप, या जो कुछ आपको मिला उसको मुकद्दर समझकर आपने कबूल कर लिया? देखिए, ये आपने जो अभी ये बात कही, देखिए मैंने जिंदगी में कभी किसी चीज को एम नहीं बनाया जी, क्योंकि उससे बंध जाता है आदमी। मैंने वक्त के धारे में अपने आप को छोड़ दिया है, तो अब आखिर तक वो कहाँ पहुंचाता है ये उसी के हाथ में। मैंने अपने आप को बांध के नहीं रखा जी। इसीलिए मुझे बहुत सारी चीजों का मलाल भी नहीं है, क्योंकि जिंदगी सफर है ये, इसमें साथी मिलते हैं, दोस्त मिलते हैं, बिछड़ जाते हैं, ये आना जाना तो ये तो चलता ही रहता है। तो इसलिए तकलीफ नहीं होनी चाहिए जी, दुख नहीं होना चाहिए जी। तो हाँ, कुछ देर के लिए थोड़ा सा रहता है जहन बोझल सा, लेकिन
آئی ایم ناٹ سوری اباؤٹ مائی لائف. یس, اور زندگی بھرپور جینا چاہتا ہوں. اللہ کرے کہ آپ کو بالکل 1000 سال عمر دے اور آپ اچھی طرح جیئیں. بہت بہت شکریہ آپ کا, آپ ہمارے اسٹوڈیو میں آج تشریف لائے. بہت بہت شکریہ. تھینک یو.